मेरी जानू का होम तो नहीं चूस लिया? शाकिरा ने हंसते हुए साइका के बस्ते पर जोर से मुक्का मारा और ये कहते हुए रूम से बाहर चली गई। बदमाश कहीं की। साइका बहुत देर सर झुकाए हंसती रही, फिर मुझे सर हिलाते हुए मैंने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, हाँ। फिर बोला, सकी मुझे पेन किलर दे दो। साइका अलमारी से मेडिसिन का शापर लाते हुए पूछने लगी, ज़्यादा है दर्द? मैंने हाँ कह दिया। बोली, ज़ोर लगाया ना? मैंने कहा नहीं। जिसम अकड़ते दर्द शुरू हो गया। मैंने उसे शकी को बताने से मना किया। वो बाथरूम चली गई। जब साइका अपना फेस तौलिया से खुशक करती बाहर आई तो शाकिरा खाना ला चुकी थी। साइका ने मुझे बड़े तकिए की टेक लगाकर बिठाया। खाना खाने के बाद साइका संजीदा होते हुए बोली, शकी, वो कॉलेज वाले कुछ डॉक्यूमेंट्स और फीस मांग रहे थे। शाकिरा बोली, तू पैसे लेकर नहीं गई थी? साइका बोली, पैसे थे लेकिन फीस से कम थे। शाकिरा बोली, तो बताने की क्या ज़रूरत है, कल लेती जाना। और डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं? साइका ने अपना सर झुका लिया और चंद लम्हे बाद गहरी सांस लेकर बोली, घर हैं वो। शाकिरा रूम की दीवार पर नज़रें जमाए कुछ देर की खामोशी के बाद बोली, डॉक्यूमेंट्स और तैयार नहीं हो सकते? साइका ने सर झुकाए ही नफ़ी में अपना सर हिला दिया। शाकिरा अपनी उंगली अपने दांतों में दबाए बहुत देर खामोश बैठी रही, फिर बोली, सकी, कल फीस जमा करा देना। और डॉक्यूमेंट्स का बोलना कि घर हैं, हफ्ते तक लाऊंगी। साइका ने सर झुकाए धीमे लहजे में बोली, ओके। वो दुख में जगड़ी बैठी थी। शाकिरा बोली, उसको बस्ती में समझाने वाला कोई नहीं? साइका ने शाकिरा की तरफ देखा और बोली, शफकत किसी की नहीं सुनता, सब उसके फसाद से डरते हैं। शाकिरा बोली, क्यों डरते हैं? और उसमें कौन सी शफकत है कि तुम उसका नाम ले रही हो? यजीद बोला करो उसे, जिसको माँ और बहन के रिश्ते की तमीज़ भी नहीं। फिर मेरी तरफ देखते हुए बोली, क्या चीज़ है ये बंदा, और तुम उसे ठीक नहीं कर सकते? मैंने गहरी सांस ली और बोला, पहले ठीक करना नहीं चाहता था, अब हो जाएगा। थोड़ा वेट कर लें तो बेहतर होगा। मेरी आंखें नम हो चुकी थीं और शफकत के जिक्र पर मेरे सर पर दबाव बढ़ गया था। मेरा हाथ बेख्तियार अपने बाएं गाल की तरफ उठ गया था जहां शफकत ने मुझे थप्पड़ मारा था। साइका एकदम पागलों की तरह मेरा हाथ हटाकर मेरे गाल पर अपना गाल रखते हुए उसी रोज़ की तरह आ की बुलंद चीखें मारने लगी और पूरा घर उसकी चीखों से गूंज उठा। शाकिरा ने उसे अपनी गोद में भर लिया था और उसके मुंह पर हाथ रखते नम आंखों से प्यार कर रही थी। मेरी आंखें भी नम हो चुकी थीं और मैंने अपना हाथ साइका के सर पर रख दिया था। बहुत देर बाद साइका कुछ नॉर्मल हो चुकी थी। कमरे में इर्द गिर्द नज़रें घुमाती शाकिरा उसके गाल सहलाती हुए बोली, सकी, ये शख्स देख रही हो? शाकिरा ने मेरे सीने पर हाथ रखा। साइका ने अपनी आंखों में उंगलियां फेरते हुए शाकिरा के हाथ को देखा। शाकिरा बोली, ये बहुत अच्छे इंसान हैं, ये मुझसे प्यार नहीं करते, मैं इससे बहुत प्यार करती हूँ और आखिरी हद तक करती हूँ, और जाहिद मेरी इस आखिरी हद से भी आगे जाकर तुमसे प्यार करते हैं। अब मैं उससे प्यार करती तो ये मेरे महबूब ठहरे ना, और महबूब की पसंद उसके आशिक के भी पसंद होती है। हम शादी से पहले नहीं मिले थे। जाहिद की कज़न मेरी दोस्त है और उसकी शादी पर मैंने इन्हें देखा था। उनकी कही कोई बात और उनका एतमाद मुझे अच्छा लगा और उसकी कज़न से कुछ और अच्छी मालूमात मिल गई, और जब मेरे घर में रिश्ता लेने वालों की लाइन लगी थी मैंने इसको इसकी कज़न के ज़रिए ख़ुद शादी का पैगाम भेजा था। मेरे और इसके ख़ानदान की भरपूर मुखालफत के बावजूद हमारी शादी हो गई और आपके एक भाई जैसे दर्जनों यजीद हमारे खिलाफ़ चलने लगे। जाहिद मेरे रिश्ते को बचाने की खातिर ये घर बनाकर यहाँ चले आए और सबको पीछे छोड़ दिया। सकी, शाकिरा ने अपना कोई दर्द गले से नीचे उतारा। सकी, मैंने भी अपने ख़ानदान के उन तमाम अफराद को छोड़ दिया जो हमारा रिश्ता तोड़ने और हमें तकलीफ़ें देने लगे थे। हम दोनों ने बहुत कठिन हालात का मुकाबला किया, जादू और पता नहीं क्या क्या। सकी, समझ लो कि तुम्हारे शफीक वालदैन की तरह ये यजीद भी मर गया।
یہ گھر میرا بھی نہیں اور زاہد کا بھی نہیں بلکہ تمہارا ہے، اور زاہد جلدی یہ گھر تمہارے نام کر دیں گے۔ ہماری کوئی بات نہیں ہوئی اس بارے میں، اور اب کہہ رہی ہوں تو سمجھو آپس میں مشورہ ہو گیا۔ ہمارے اس مشورے میں تم بھی شریک ہو۔ سائقہ حیرت سے شاکرہ کا چہرہ تکتے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ وہ ابھی تک شاکرہ کی گود میں لیٹی ہوئی تھی۔ شاکرہ بولی، میں تمہیں بہت بڑا سرپرائز دینے جا رہی ہوں، جو تم دونوں نے دیکھا تو دور سنا بھی نہیں ہوگا۔ تم مجھے زاہد سے زیادہ پیاری ہو سکی۔ میں اس اکیلے گھر میں اکتا جاتی تھی، اور تیرے جانو جس دن مصروف ہوتے میں امی کے گھر چلی جاتی تھی۔ میں ہفتے میں 2 دن امی کے گھر ہوتی تھی، اور آپ نے دیکھا نہیں کہ زاہد کی صحت بہتر ہونے اور میری امی کی طبیعت خراب ہونے کے باوجود بھی میں چند گھنٹوں کے لیے گئی۔ پتہ ہے میں کیوں نہیں جاتی؟ شاکرہ مسکرا کے بولی، تیری شکل میں مجھے گڑیا مل گئی ہے، اب میرا کہیں جانے کو دل ہی نہیں کرتا۔ سائقہ مسکرا کر شاکرہ کے گالوں کو اپنے ہاتھوں میں بھرنے لگی، بولی، تو دوبارہ روئی تو میں تجھ سے ناراض ہو جاؤں گی۔ آپ کے ڈاکومنٹس بھی آ جائیں گے، اب یزید تجھ پر ہاتھ تو کیا تمہیں آنکھ بھر کر بھی نہیں دیکھ سکے گا۔ شاکرہ گہری سوچ میں ڈوبتے ہوئے بولی، کوشش کرتے ہیں سارے کام ایک دن میں مکمل کر لیں۔ بہت دیر کی خاموشی کے بعد شاکرہ بولی، میں نے صبح سے چھت پر واشنگ مشین سیٹ کر دی تھی، اور تیرے جانو کی طبیعت خراب ہو گئی تو کپڑے نہیں دھو سکی۔ سائقہ نے اپنا چہرہ اپنے ہاتھوں میں چھپایا اور ہنسنے لگی۔ شاکرہ نے اس کی کلائی کو دانتوں سے کاٹا اور بولی، بہت بڑے بدماش ہو تم۔ سائقہ اٹھتے ہوئے بولی، میں دھوتی ہوں کپڑے۔ شاکرہ نے اسے بیڈ پر لٹاتے ہوئے اٹھتے ہوئے بولی، ادھر لیٹو، اور میرے پیٹ پر انگلی سے لکیر کھینچ کر بولی، میرے حصے کا خیال کرنا۔ شاکرہ مسکراتی باہر چلی گئی، اور سائقہ مجھے دیکھ کر مسکراتی ہوئی خاموش پڑی رہی، اور پھر خود کو میرے قریب کر کے میرے سینے پر ہاتھ رکھ کے شاکرہ کی باتیں کرنے لگی۔ شام کے بعد شاکرہ نے میرا موبائل اٹھایا اور پوچھا، نعمت کا نمبر کون سا ہے؟ میں نے اسکرین پر نظر ڈال کر اسے بتا دیا۔ وہ نمبر ڈائل کرتے ہوئے بولی، نعمت سے کہو زینت کو کل پرسوں لے آئے میرے پاس کچھ وقت کے لیے۔ شاکرہ نے موبائل میرے کان پر پکڑ لیا۔ میں نے نعمت کو زینت کو لانے کا بول دیا۔ اگلے روز جمعرات کے دن زینت ہمارے گھر آ گئی۔ نعمت اسے گیٹ پر چھوڑ کر شہر چلا گیا تھا، اور 5 بجے آنے کا بول گیا۔ زینت کا بیٹا بھی ساتھ تھا۔ شاکرہ بچے کے دودھ کے ساتھ زینت کے لیے چائے وغیرہ لے کر آ گئی تھی۔ بہت دیر تک شاکرہ زینت سے شفقت کی باتیں کرتی رہی۔ اس دوران سائقہ واپس آ گئی تھی۔ اس نے سلام کیا اور زینت سے ملنے لگی۔ ساتھ شاکرہ کی گال پر چٹکی بھری اور بولی، کیسی ہو میری عاشق؟ شاکرہ تڑپ کر بولی، 20 منٹ لیٹ آئی ہو آج۔ اس نے بتایا کہ ٹریفک جام ہو گیا تھا کالج سے تھوڑا آگے، اور ساتھ شاکرہ کو رسید تھماتے ہوئے بولی، فیس جمع ہو گئی۔ شاکرہ نے اپنا ہاتھ پیچھے ہٹایا اور بولی، مجھے کیوں دے رہی ہو؟ رکھ لو کہیں سنبھال کے۔ سائقہ زینت کے پاس بیٹھ کر باتیں کرتے ہوئے اس سے بستی کی یادیں تازہ کرنے لگی۔ شاکرہ مجھے سنجیدگی سے دیکھتے ہوئے کچھ سوچ رہی تھی، پھر وہ اٹھ کر باہر چلی گئی۔ زینت کا بیٹا شاید اس سے چیز خریدنے کے لیے پیسے مانگ رہا تھا۔ سائقہ دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے بچے کو اپنے پاس بلانے لگی۔